کہ बापू बरकत क्यों नहीं आती, सब कुछ है सुकून क्यों नहीं है, घर के अंदर बैठ करके मोबाइल पर आप जुआ खेल रहे हो। जरा सोचो तो सही, अकल कहाँ गई है। अल्लाह अकबर, जहां पर जिना की फिल्में देखी जाए, जहां पे जुआ खेला जाए, मोबाइल में बैठकर, पता नहीं क्या क्या उसके नाम है, मुझे तो नाम भी नहीं पता। आप जैसे लोग आकर के बताते हैं तो पता चलता है कि लोग मोबाइल में भी बैठ करके जुआ खेलते हैं। अल्लाह अकबर, अंदाजा फरमाए ये मोबाइल क्या है। अगर स्क्रीन पर कुरान की आयतें हैं तब तो ये मुबारक हो गया, अगर नाते रसूल है तो मुबारक हो गया, लेकिन अगर स्क्रीन पर जो है वो जिना की फिल्म देख रहे हो तब तो ये मनहूस है। अल्लाह अकबर, और उसके ऊपर अगर आप गेम खेल रहे हो तो ये गेम क्या है, बल्कि जुआ खेल रहे हो तो ये जुआ क्या है। अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्नमल खम्रु वल मैसिर वल अंसाबु वल अज़लाम रिज्सुम मिन अमलिश शैतान फज्तनिबूहु लअल्लकुम तुफ्लिहून। ऐ ईमान वालो, शराब और जुए से बचो कि ये बुरे काम है, शैतानी काम है। अगर तुम इससे बचोगे तो अल्लाह तुम्हें कामयाबी अता फरमाएगा। ये जुए तुम्हें बर्बाद कर रहे हैं, ये जुए तुम्हें तबाह कर रहे हैं, और तरह तरह के नए नए जुए लाकर जुआ खेलने वाला हर दिन नई लज्जत में रहता है। वो सोचता है यार चलो अभी हार गए फिर लगा दो, सब पहला जो गया वो भी आ जाएगा, और लगा दो, गया फिर आ जाएगा, और लगा दो। इस तरह करते करते खुद की पूंजी बर्बाद होती है। एक दिन इंसान कर्ज लेने पे मजबूर होता है। और याद रखना, इन जुओं ने दुबई जैसे मुल्कों के बड़े बड़े शयूख को रोड पर ला दिया है। हमारी तुम्हारी हैसियत और औकात क्या है। मुसलमानों को जुए में मुब्तला करना ये भी लोगों की एक साजिश है। इसीलिए अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने जुए के मुताल्लिक कितनी सख्त बात इरशाद फरमाई। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जिसने जुए के आलात अपने हाथ में लिए कल क़यामत के दिन उसके हाथ सूअर के खून में रंगे हुए होंगे। अभी आपने नारे लगाए सुभान अल्लाह का, किस बात पर, कि अल्लाह के रसूल क़यामत के दिन हम उनके साथ होंगे, हुजूर अपनी उम्मत से मुसाफा करेंगे। अब मुझे बताओ जुआ खेलने वालों, जब तुम्हारे हाथ जुआ खेलने की वजह से सूअर के खून में रंगे होंगे तो क्या हम अपने हाथों को रसूलुल्लाह के हाथ में दे सकेंगे? देखो तो सही, अपनी बर्बादी के लिए क्या कर रहे हो, बर्बादी के दहाने पर न जाओ। अल्लाह के बंदो, ये जुए में बरकत नहीं, बल्कि जुआ तो अपनी जगह इजी मनी के चक्कर में भी अपने आप को बर्बाद ना। आजकल इजी मनी के चक्कर में लोग इससे कर्जा ले, उससे कर्जा ले, इधर लगा दे, उधर लगा, ये सब कुछ कर रहे हैं। शॉर्ट टाइम के अंदर तरक्की का ख्वाब छोड़ दो। अल्लाह के यहाँ एक कानून है मेरे भाइयों, शॉर्ट टाइम में तो इस्लाम भी परवान नहीं चढ़ा। इस्लाम को एक प्रोसीजर से गुजारा गया। आप गौर करें, आपका हमारा अकीदा है, तमाम अहले इस्लाम का अकीदा है कि हुजूर अलैहिस्सलाम की दुआ से बढ़कर क्या किसी की दुआ मकबूल है? उनकी दुआ का तो अंदाजा ही नहीं लगा सकता कोई। अगर दुआ में हम जैसे गुनहगार लोग सिर्फ उनका नाम ले लें, हमारी जबान पर, गुनहगार जबान पर हुजूर का नाम आ जाए दुआ में, तो वो दुआएं मकबूल हो जाती है। जब जाने दुआ खुद दुआ करें तो उस वक्त तो दुआ का मकाम क्या होगा, बल्कि दुआ की मेराज होगी जब मेरे आका दुआ करें। मेरे इमाम कहते हैं, इनायत का जोड़ा, इजाबत का सहरा, दुल्हन बन के निकली दुआएं मोहम्मद, इजाबत में झुककर गले से लगाया बड़ी नाज से जब दुआएं मोहम्मद। हुजूर ने 23 साल तक मेहनत क्यों की? काबे का गिलाफ पकड़ लेते, दुआ करते, अल्लाह पूरी दुनिया में ईमान अता कर दे, क्या रद्द होती? बताओ बताओ। इजी मनी और शॉर्ट टाइम तरक्की के चक्कर में हराम कामों की तरफ जाने वालों, हमें बताया जा रहा है कि रसूल को भी एक मंजिल से गुजारा जा रहा है, जाने दुआ को भी एक मंजिल से गुजारा जा रहा है, वजह तकलीफ कायनात को भी एक मंजिल से गुजारा जा रहा है। कैसे? अपना घर छोड़ रहे हैं, दारे अरकम में जा रहे हैं, पत्थर खा रहे हैं, जख्मी हो रहे हैं, पैर ताइफ की वादियों के अंदर लहू लहान हो रहे हैं,
اس کے بعد مکہ چھوڑ کر مدینہ طیبہ جایا جا رہا ہے، بدر میں جانثاروں کی شہادت ہو رہی ہے، احد میں گھر والوں کے کلیجے چبائے جا رہے ہیں، کفن دینے کے لیے کپڑا تک موجود نہیں ہے، کان کاٹنے والے، ناک کاٹنے والے، ہونٹ کاٹنے والے، انگلیاں کاٹنے والے اس کے گلے کا ہار بنا کر کے پہن رہے ہیں۔ یہ سب چیزیں دیکھ کر ہچکیاں بھر بھر کے رویا جا رہا ہے، لیکن یہ نہیں کہا جاتا کہ پوری دنیا کو مسلمان کر دے۔ کیوں؟ اس لیے کہ دنیا عالم اسباب ہے، یہ سب منزل سے گزر رہے ہیں، پھر خندق بھی کھود رہے ہیں، اللہ اکبر، احد میں دندان شہید بھی ہو رہے ہیں، زخمی بھی ہو رہے ہیں، یہ ساری چیزیں ہیں، اللہ اکبر، پورا خاندان کربلا میں کٹتا ہوا دیکھ بھی رہے ہیں، یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں، اور ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ جب محبوب کو ان منزلوں سے گزارتے ہیں تو تم کون؟ شارٹ ٹائم میں ترقی کرنے کے چکر میں حرام کام کرتے ہو؟ نہیں، ہر انسان کو کسی نہ کسی پروسیجر سے گزرنا ہے، منزلوں سے گزرنا ہے، دنیا عالم اسباب ہے، اس لیے ایزی منی کے چکر میں جوا نہ کھیلنا، حرام کاروبار نہ کرنا۔ اور ایک بات یاد رکھنا، کس کے لیے کماتے ہو؟ بتاؤ، کماتے کس کے لیے؟ ہر انسان کی فکر یہ ہے میں اپنے بچوں کے لیے کماتا ہوں، آپ بھی اور سب۔ ہمارے دل میں بھی کہیں نہ کہیں یہ بات ہے کہ ہم بھی جو کماتے ہیں تو کس کے لیے؟ بچوں کے لیے، بچے سکون سے رہے، اطمینان سے رہے، خوش رہے، ہمارے بچے کسی کے سامنے ہاتھ نہ پھیلائے۔ ہر انسان بچوں کے لیے کر رہا ہے، اور کچھ کوئی بات نہیں۔ کوئی بندہ ایسا بتا دو جو بچوں کے لیے نہ کرتا ہو، سب کو فکر ہے میرے بعد میرے بچے اچھے گھر میں رہے، اچھی دکان رہے، اچھا مکان ہے، سب کچھ ہے، اس کے لیے انسان بہت کچھ کرتا ہے۔ لیکن آپ سے ایک بات کہوں، اگر حرام چھوڑ کے جاؤ گے تو بچوں کا بھلا کیا؟ بتاؤ، آپ کے بچے حرام کھائیں گے، حرام کا خون بنے گا، نمبر ایک نقصان وہ آپ کے باغی ہوں گے۔ سب سے پہلے حرام کھانے والے بچے کبھی ماں باپ کی وفادار نہیں ہو سکتے، کتنے بھی بڑے اسکول میں ڈال دو، کتنے بھی بڑے مدرسے میں ڈال دو، کتنی بھی ان کی تربیت کر لو، جن کا خون حرام سے بنا ہے وہ کبھی ماں باپ کے وفادار نہیں ہو سکتے، ماں باپ کے فرما بردار نہیں ہو سکتے۔ معذرت کے ساتھ برا مت ماننا، بچوں کی وہ بہت پڑھایا لکھایا سب کچھ کیا، جن کے بچے لات مار کر کے گھر سے نکالتے نا بڑھاپے میں، ان کو غور کرنا چاہیے کیا انہوں نے حرام نہ کھلایا تھا؟ جن کے بچوں کو حلال کھلایا گیا، ان کی تربیت ہو نہ ہو، پڑھے لکھے ہو نہ ہو، وہ ماں باپ کے وفادار نظر آئیں گے۔ جا کے تحقیق کر لیجئے، چیک کر لیجئے، دیکھ لیجئے، آپ کے بچے جتنی بڑی بڑی اسکولوں میں پڑھتے ہیں، علماء کے بچے اتنی بڑی اسکولوں میں نہیں پڑھتے ہیں، لیکن علماء کے بچے آپ کو جتنے مؤدب نظر آئیں گے وہ اوروں کے بچے نہیں۔ وجہ کیا ہے؟ کہیں نہ کہیں حرام کی شمولیت ہے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا سب حرام کرنے لگے، یہ نہیں، جہاں حرام ہوگا وہاں وفاداری نہیں ہو، جہاں حرام ہوگا۔ ایک بات مجھے یاد آئی حلال و حرام پر، بات بڑی خوبصورت سی یاد ہے۔ ایک بزرگ تھے، بہت بڑے بزرگ، وہ پبلک میں بیان نہیں کرتے، وہ بیان کرتے تھے ولیوں میں، ولیوں کو سلوک کی منزل بتاتے، تصوف کے مقام اور مرتبے بتاتے۔ ایک مرتبہ ولیوں کی محفل سجی ہوئی تھی، ایسے میں وہ واضح و نصیحت کر رہے تھے تصوف کے مقامات، سلوک وغیرہ کے مرتبے، سیر اللہ کیا ہے، سیر فی اللہ کیا ہے، سیر من اللہ، جو بھی بیان کر رہے ہوں گے، ورنہ یہ تاتانیہ والوں کے لیے سر پہ جانے والی بات نہ ہو جائے، مشکل نہ ہو جائے، میں اس کی طرف نہیں، لیکن بات اصل جو ہے وہ یہ ہے۔ ایسے میں کیا ہوا کہ قریب میں کچھ بچے کھیل رہے تھے، ان میں سے بچے کھیلتے کھیلتے اچانک گیند اڑ کر کے محفل میں آ گئی، سب بچے چھپ گئے، سب کے بچے چھپ گئے، ان کا بھی بیٹا تھا ساتھ میں۔ اس نے بولا کیا ہوا؟ بولے گیند گئی بزرگوں کی محفل میں، کھیل رک گیا۔ اتنی سی بات پہ اس کو اتنی سی بات لگی، اتنی سی بات پہ آیا دوڑتے ہوئے، نہ سلام نہ کلام، گیند اٹھائی بھاگا۔ جتنے بیٹھے ہوئے تھے سب نے سوچا اتنے بڑے ولی جو ولیوں کو وصیت نصیحت اور سلوک کی باتیں کر رہے ہیں، ان کا بچہ اتنا بے ادب، اتنا بے ادب بچہ۔ چہرے پہ سوال آیا، صاحب کشف تھے، اللہ والے تھے، چہرے پہ سوال آیا، پڑھ لیا۔ وہ کہنے لگے اس بچے کا قصور نہیں، میرے بیٹے کو بے ادب دیکھ کر اس کے بارے میں بدگمان مت ہونا، اس کا قصور نہیں، قصور میرا اور میری بیوی کا ہے۔ لوگ اور حیران ہو گئے، قصور ان کا ان کی بیوی کا؟ کہا ہاں، ایک بار 3 دن کا ہمارے گھر فاقہ تھا، میری بیوی بھوک سے بے چین تھی، ایسے میں
पड़ोसी ने कुछ खाना ला करके दिया और वो खाने की हमने तहकीक नहीं की कि हलाल का है कि हराम का, और खाना हम दोनों ने खाया, और जब पेट में खाना गया तो मेरे दिल में ख्याल आया कि बीवी से मुलाकात करूं, वजीफे ज़ौजियत अदा करूं। उसी रात ये बच्चा अपनी माँ के पेट में आया। बेतहकीक खाने की नहूसत है कि हमारे घर में ये बेअदब पैदा हुआ है। जो खाना बेतहकीक खा लो उसमें बच्चे बेअदब पैदा होते हैं, तो जो जुआ खेल करके औलाद को खिलाए, बीवी को खिलाए, बच्चों को खिलाए, फिर उनकी औलाद क्या होगी अंदाजा करें। आप कहते हैं वो बिगड़ गया, जानी हो गया, शराबी हो गया, ये हो गया, वो हो गया। मेरे भाई तूने खिलाया क्या? तुझे पता है अल्लाह अकबर, सुल्तान इब्राहिम नूर बख्शी के घर में जब बच्चा मां के पेट में आया तो सुल्तान नूर बख्शी ने अपनी बहन को कहा, बहन मेरी बीवी पर जो है तुम पैरा रखना, खबरदार हराम लुकमा इसके पेट में पहुंचने न पाए। हराम तो हराम है, कोई मशकूक डाउटफुल लुकमा भी मेरी बीवी के पेट में पहुंचने न पाए। बहन ने कहा भाई क्यों? तो कहा कि मेरा बच्चा इसके शिकम में आ गया है, अगर डाउटफुल या हराम खाएगी तो बच्चा वैसा नहीं होगा जैसा मैं चाहता हूं। और फिर अपनी बहन को मुतय्यन किया, और फिर उस घर में जो बच्चा पैदा हुआ इन एहतियात की बरकतें थी, उसी बच्चे को दुनिया ने सरकार मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी के नाम से याद। आप समझते क्या हो हलाल को? अगर इसी पे बात आ गई है, एक बात और अर्ज कर, लॉटरी के पैसे से बच्चों को खिला रहे हो, जुआ के पैसे से क्या बकरे का गोश्त हलाल देखते हो कि हलाल किया कि नहीं किया? सिर्फ ज़बा करने से गोश्त हलाल नहीं होता, जेब की रकम का भी तो एतबार है, कहां से लाया उसका भी तो एतबार है, कहां से कमाया उसका भी तो एतबार। और सिर्फ शराब और जुए से रकम हराम नहीं होती। अगर आप किराना दुकान लेके बैठे हैं और झूठ बोल के कारोबार कर रहे हैं तो वो भी तो हराम है, धोखा दे रहे हैं वो भी तो हराम है। बताइए तो सही। मैं तो लोगों को इतना कहता हूँ, कुछ लोगों को तकलीफ है इस्लामी माशरा के जलसे बहुत होते, मैंने कहा बिल्कुल बंद करो इस्लामी माशरा के जलसे, और बंद हो जाएंगे। सिर्फ एक काम करो, पूरी कौम हलाल को लाजिम पकड़ लो, ना लोग बिगड़े पैदा होंगे, ना इस्लामी माशरा के जलसों की जरूरत पड़ेगी। और ये माँ के पेट से बच्चे बिगड़े पैदा हुए क्योंकि लुकमई से नहीं, लुकमई से नहीं। बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैह की अम्मी जान जवानी में बेवा हो गई थी, और उनका खानदान बादशाहों का खानदान था। भाइयों ने कहा बहन तुम और तुम्हारा बच्चा हमारे घर आ जाओ। कहा मुझे बच्चा बिगाड़ना नहीं है, तवज्जो है आपकी, मुझे बच्चा बिगाड़ना नहीं है। कहा क्यों? कहा तुम लोग बादशाह की औलादे हो ना, बादशाह क्या नौकरियां करते हो ना, बादशाहों के हलाल हराम नहीं देखा जाता। मैं अपने बच्चे को चरखा काट के खिलाऊंगी, मैं अपने बच्चे को फाके से रखूंगी, लेकिन डाउटफुल लुकमा उसके पेट में जाने नहीं दूंगी। अंदाजा करें। और फिर वही शहजादा जिसे दुनिया बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर कहते, ये हलाल लुकमे की बरकतें हैं। आज हमारे बच्चे नमाजी भी नहीं हैं। अगर मेरी जान बख्शी हो तो मैं ये बात हक के तौर पे कह दूं, दीनदार बाप के यहाँ भी बच्चे नमाजी नहीं हैं। मजहबी तबके के घरों में भी बच्चों में शराफत नहीं है, इल्ला माशाअल्लाह। क्यों? इसलिए कि सबका लुकमा चेक करो। मुझे तो कभी कभी फिक्र ये होती है कि लोग हम लोगों को भी पता नहीं कहां का लेके जा, हमें पता भी नहीं होता कि इसका जुए का धंधा है, इसका सूद का धंधा। डर लगता है। अब तो ये डर लगता है कि किसके यहाँ खाएं किसके यहाँ ना खाएं। दाढ़ियां खूबसूरत है, टोपियां खूबसूरत है, कपड़े खूबसूरत है, बातें वली जैसी है, लेकिन धंधा देख लो, देख लो। और बड़ी माजरत के साथ आप लोग भी जब बुलाते, तातानिया वाले ऐसे नहीं, लेकिन एक बात में एग्जाम्पल अपने ऊपर मत लेना, बात के तौर पे की जाती है, उसको किसी गलत लोग भी बुलाते हैं, सोचते सबसे बड़ा मालदार का घर किसका है, वहां रोको हजरत को। फिर चाहे उसका हराम का हो हलाल का हो, ऐसा हो नहीं देखते। बस क्या एसी रहनी चाहिए, पंखे रहने चाहिए, गद्दे रहने चाहिए। मैं कहता हूँ अल्लाह के बंदो, कम से कम हमें तो आजमाइश में न डाला करो। अगर मस्जिद के हुजरे में रोकना पड़े तो रोक दिया करो।
اس لیے کہ مسجد کے حجرے کی گرمی اس حرام کی اے سی سے بہتر ہے. لیکن آپ لوگ اپنے پیروں پہ رحم نہیں کر رہے ہو, اپنے علماء پہ رحم نہیں کر رہے ہو. یہ جو ہم لوگ بولتے بولتے بہت سارے مقرر مر گئے, ہارٹ اٹیک آ گیا, قوم سدھرتی کیوں نہیں ہے؟ جو سامنے بیٹھے ان کے پیٹ میں دیکھو اور جو تقریر کرے ان کے پیٹ میں دیکھو. آپ کیا سمجھتے ہو حرام کو؟ ایک دن حجاج بن یوسف کوفہ آیا اور کوفہ کا گورنر بنا, تو کسی نے اس کے کان میں پھونکا, حجاج تو بڑا ظالم ہے. مولا علی کی بددعا سے پیدا ہوا تھا وہ. اب تک آپ نے سنا ہوگا دعا سے پیدا ہونے والے بددعا سے بھی کوئی پیدا ہوتا ہے. ہاں, حجاج بن یوسف مولا کائنات کی بددعا سے پیدا. کوفہ والوں نے بہت ستایا آپ کو, بہت ستایا, یہ الگ داستان ہے, بہت ستایا. مولا پاک نے ایک دن تنگ آ کر دعا کی, اللہ اتنے نیک انسان کو یہ ستاتے ہیں. کس کو؟ جس کو سید الابرار کہا گیا, وہ جسے سید العرب کہا گیا, وہ جسے کل ایمان کہا گیا, وہ جسے سید السادات کہا گیا, وہ جسے آبروئے ولایت کہا گیا, وہ جسے خاتم ولایت کہا گیا, وہ جسے اخیر رسول کہا گیا, وہ جو زوج بطول, وہ جو ابو الحسنین, وہ جو ابو الائمہ, اللہ اکبر, جس کا چہرہ دیکھنا رسول اللہ نے عبادت کرا. اس علی مرتضیٰ کو اتنا ستایا کہ مولا کائنات قوم کے ستانے پہ تنگ آ گیا. اللہ اتنے نیک انسان کو یہ ستاتے ہیں, مجھے اٹھا لے, اب مجھے بلا لے اپنے پاس, اور مجھے اٹھا کر اتنا ظالم انسان ان پر مسلط کر دے, ان پر ظالم مسلط کر, تاکہ ان کے ظلم کا مزہ وہ چکھائے. بعض صوفیہ کہتے ہیں جس دن مولا علی کی شہادت ہوئی اسی دن حجاج پیدا ہوا. مولا علی کی بددعا کا نتیجہ ہے یہ حجاج. اور اس نے علماء اور ائمہ, صحابہ, تابعین چھری سے ذبح کرتا تھا. بدوں کے چکر میں نیکوں کو بھی اس نے بدبخت نے ہلاک کیا. حضرت سیدنا عبداللہ ابن زبیر جیسی ہستی, عبداللہ ابن زبیر جیسی ہستی, یہ صدیق اکبر کے نواسے ہیں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رشتے میں بھانجے لگتے ہیں, اس اعتبار سے کہ حضرت اسماء حضور کی سالی تھی, تو یہ سالی کے بیٹے, اور زبیر پھوپھیزاد بھائی تھے, بھائی کے بیٹے, نہیں بھانجے اور بھتیجے دو رشتے ہیں ابن زبیر کے. اندازہ کریں, ان کو سولی پہ لٹکایا, اور سولی پہ لٹکایا, اتنے دن تک لٹکا کے رکھا کہ حضرت اسماء بوڑھی ہو چکی تھی اور بینائی کمزور ہو چکی تھی. تو کسی نے لے جاتے کہا, اسماء تیرا بیٹا تو ابھی تک سولی پہ لٹکا ہے. تو روتے ہوئے کہتی ہے, کیا اس سوار کے لیے وقت نہیں آیا کہ سواری سے اتر جائے؟ دفن بھی نہیں, اتنا ظالم تھا. لیکن بہرحال تو حجاج کو کسی نے کہا, اگر آپ کی توجہ ہے تو میں تو حدیث پڑھنے چلا تھا لیکن بات اس طرف آ گئی, تو چلتے ہیں اسی طرف, اللہ کی مرضی ہے, جو بات ہے اللہ کرے کسی کے دل پہ اثر کرے. حجاج کو کسی نے کہا, حجاج تو بڑا ظالم ہے, بہت بے باک ہے تو, لیکن تجھے یاد رکھنا چاہیے کوفے میں 5 بزرگ ایسے ہیں جو کسی کے لیے دعا کرتے ہیں تو بھی قبول ہوتی ہے, اور بد دعا کرتے ہیں تو بھی قبول ہوتی ہے. دیکھ, اگر تو نے ظلم کیا نا, وہ 5 میں سے ایک نے بھی ہاتھ اٹھا دیا تو تو اٹھ جائے گا, تیرا معاملہ خراب ہو جائے گا. حجاج نے کہا, علاج کر لوں گا اس کا بھی. حجاج نے کیا کہا, علاج کر. اس کو علامہ اسماعیل حقی نے لکھا ہے, جس کو میں اپنے الفاظ کے جامع میں پیش کروں. اس نے کہا میں علاج کر لوں گا اس کا. کہا کیا علاج کرے گا؟ کہا دیکھنا کیا علاج کرتا ہوں. جن 5 بزرگوں کے نام لیے گئے کہ یہ مستجاب الدعوات ہیں, یعنی جو دعا کرتے ہیں قبول ہوتی ہے, دعا بھی قبول ہوتی ہے, بد دعا بھی قبول ہوتی ہے, ان 5 بزرگوں کو اس نے اپنے محل میں بلایا, اور بلانے کے بعد ان کو دعوت کھلائی. وہ دعوت کھا چکے, کھانے کے بعد جب جانے لگے تو انہوں نے کہا, حجاج ہم 5 وہ ہے کوفہ میں جس کے لیے دعا بد دعا کر دیں سب قبول ہوتی ہے, سنبھل کے رہنا. حجاج نے کہا, جاؤ یہاں سے, تم کچھ نہیں کر سکتے میرا, چلو جاؤ یہاں سے, کچھ نہیں کر سکتے. انہوں نے کہا کیوں نہیں کچھ کر سکتے؟ کہا میں نے تمہارے پیٹ میں حرام لقمہ ڈال دیا ہے, تمہارے پیٹ میں حرام لقمہ ڈال دیا, اب مجھے تم سے کوئی خوف نہیں. دنیا اس چیز کو سمجھتی ہے, مسلمانوں کو بے اثر کرو, ان کی عبادتوں کو بے اثر کرو. کیوں؟ حرام لقمہ, کچھ بھی کھا رہے ہو, کیسے بھی کھا رہے ہو, کیسے بھی کما رہے ہو, حلال پہ توجہ کس کی ہے؟ اللہ ماشاءاللہ. تو میں عرض کر رہا تھا, بابا فرید گنج شکر
रहमत उल्लाह ताला अलैह की अम्मी ने कहा मेरे बेटे को फाके से रखूंगी लेकिन बादशाहों वाला लुकमा नहीं खिलाऊंगी। अल्लाह अकबर। जानते हैं फिर क्या हुआ? चरखा काटती थी, बेटे की परवरिश करती थी। कई कई दिन बाबा साहब भूखे रहते थे। बाबा साहब कहते हैं एक एक हफ्ता भी मैं भूखा रहा। कभी कभी मैं ऐसा करता था कि सब्र मुझे आ जाए, मैं कंकर उठाकर अपने मुंह में डाल लेता था, कंकर मुंह में डाल लेता था ताकि मुझे सुकून मिल जाए। मेरी भूख का ये हाल होता था। फरमाते हैं मुझे जो भी बनाए मेरी माँ ने बनाया। और क्या मर्तबा मिला? देखिए पीर की नजर पड़ती है तो मर्तबे मिलते हैं। लेकिन मीर अब्दुल वाहिद बिलगिरामी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं बाबा फरीदुद्दीन गंजे शकर मुरीद होने से पहले अर्श पे लिखा हुआ पढ़ा करते। हम सुन्नियों का कीदा है अर्श। और बड़ी प्यारी बात फिर लिखी जिसको मैं अपने अल्फाज के जामे में पेश करूं। आप मुरीद होने के लिए कुतुब साहब से मुरीद होने से पहले आप मुरीद होने के लिए गए थे वहां हजरत सैयदी शेख शहाबुद्दीन उमर सहरवर्दी के दरबार में। जब पहुंचे मुरीद होने के लिए तो बाबा साहब को देखकर, बचपना था अभी, दाढ़ी के बाल भी पूरे नहीं निकले थे। बाबा साहब को देख के शेख साहब समझ गए आया कौन है। उस वक्त दस्तरखान लगा हुआ था। फरमाया शहजादे बैठो खाना खाओ। किस लिए? कहा मुरीद होना है। कहा पहले खाना खाओ फिर देखते हैं। अल्लाह अकबर। तो दस्तरखान लगा था, हाथ धुलाए, सबने हाथ धुले, सबने हाथ धुले। बाबा साहब की बारी आई तो उन्होंने भी हाथ धुले और हाथ धुले तो 1 2 3 4 लोटे पर लोटा, लोटे पे लोटा डाला जाता रहा और ये हाथ धुलते रहे। लोगों इशारा करने लगे देखो हैसियत क्या है, हाथ धुलने का तरीका नहीं पता, इतने बड़े बुजुर्ग से मुरीद होने आए। शेख साहब समझ गए। शेख शहाबुद्दीन उमर सहरवर्दी जिनके बारे में हमारे मुर्शिद गौसे पाक फरमाते हैं शहाबुद्दीन तुझ जैसा वली क़यामत तक अब इराक में तेरे बाद पैदा नहीं हो सकता। इतने बड़े वली। तो लोग कहते हैं कि इनको तरीका नहीं हाथ धोने का। खाना हो गया, खाने के बाद मुख्तसर में हाथ धुल लिया। तो शेख साहब समझ गए ये लोग सब बदगुमान हो गए हैं और ये बहुत बड़ी हस्ती है, बचपने बड़ी हस्ती है। तो फरमाया कि शहजादे एक सवाल पूछने का। क्या बाबा साहब? फरमाए। तो कहा कि हाथ धुलने में इतना पानी जाए करना, इसकी तो इस्लाम इजाजत नहीं देता। कहा अगर हुजूर गुस्ताखी माफ हो तो अर्ज कर दूं। कहा कहो। कहा कि ये जो आपकी कनीज हाथ धुलाने आई थी ना, इसकी पेशानी पे नजर पड़ी तो मैं तकदीर पढ़ रहा था कि इसकी तकदीर में लिखा था ये जहन्नमी है। तो मैंने सोचा इतने बड़े वली की खानका में खिदमत करने वाली कनीज जहन्नम में जाएगी तो मैं हाथ नहीं धुल रहा था, इसकी तकदीर धुल दूं। मैं हाथ नहीं इसकी तकदीर धुल रहा था हुजूर। तब हज़रत शेख शहाबुद्दीन ने फरमाया शहजादे तेरा हिस्सा मेरे पास नहीं है। जो मुरीद होने से पहले ये मकाम रखता हो फिर उसका हिस्सा मेरे भाई कुतुबुद्दीन बख्तियार काके के पास। तो जैसे शख्स को उसी का मुरीद होना चाहिए। जा वो तेरा इंतजार कर रहा है। ये हलाल की बरकतें हैं। हलाल को लाजिम पकड़ो। आज हम हलाल पे तवज्जो नहीं, बस पैसा आना चाहिए, कहीं से भी आए। हाजियों का माल हाज के नाम पे हड़प करके खा लो, उम्रा का माल खा लो, झूठ बोल के कुछ भी कर लो, इसलिए कि कौम का हाल बदल गया और बहुत बदल गया। हलाल को लाजिम पकड़ो और जब तक पेट में हलाल नहीं जाएगा औलाद सुधरी हुई भूल जाओ।